Assalamu alaikum. Hope you all are fine. आज इस ईमेल के ज़रिए अपने साथ होने वाला एक वाक़या आपसे शेयर करना चाहता हूँ। ये बात 2019 की है। ये बात 2019 की दिसंबर की स्टार्टिंग की है। उस वक्त कराची में शदीद सर्दी थी। मैं नाज़िमाबाद भुट्टो कॉलोनी के साइड पे रहता हूँ और मेरा पूरा बचपन तकरीबन इन्हीं गलियों में गुजरा है। आज मैं 28 साल का हूँ और ये वाक़या जो आज मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, जिसका मैंने कभी तसव्वुर ही ना किया था कि ये मेरे साथ वहाँ होगा जहाँ मेरा बचपन गुजरा है। पेशे से मैं एक इंजीनियर हूँ और हमारा प्रोजेक्ट बन रहा था डिफेंस फेज 2 में, जिसकी वजह से अक्सर मेरा रात में घर लेट आना होता था। काम के दौरान हमारे कुछ मजदूर काम को लंबा करना चाह रहे थे ताकि वो डबल पैसे चार्ज कर सकें, और जब उनके ये हरकतें शुरू हुई तो मुझ पे बर्डन आया और मैं सुबह का गया रात में उस जगह से वापस आता था और 3 से 4 दिन मेरे ओवर टाइम लग जाया करते थे। एक दिन मामूल के मुताबिक मैं सखिया सन मोबाइल मार्केट क्रॉस करके कब्रिस्तान की तरफ से गुजर रहा था, क्योंकि सखिया सन मोबाइल मार्केट और भुट्टो कॉलोनी के दरमियान ही वो कब्रिस्तान आता है। तकरीबन रात 2 बजे का वक्त होगा। मैं उसी कब्रिस्तान के सामने से ही गुजर रहा था कि अचानक मेरी नज़र थोड़ी दूर रोड पर पड़ी तो देखता हूँ कि 2 आदमी सफ़ेद शलवार कमीज में रोड पे चल रहे हैं। मुझे बहुत अजीब लगा और उन दोनों को देख के काफ़ी अजीब भी लगा कि रात के 2 बजे के करीब ये 2 बूढ़े शख्स यहाँ कैसे। एक तो वो रोड हमेशा सन्नाटे में रहता है और दूसरा कि वहाँ मगिंग के सीन भी बहुत आम है, जिस वजह से मैं भी रात को वहाँ से तेज़ी से निकलता हूँ। खैर, मैंने हल्का सा हॉर्न बजाया ताकि वो दोनों बुजुर्ग साइड में हो जाएं और अगर तेज़ी में कोई गाड़ी आ रही हो तो वो दोनों किसी हादसे का शिकार ना हो जाएं। जैसे ही मैंने उन बुजुर्गों को क्रॉस करके थोड़ा आगे बढ़ा तो मेरे जहन में ये बात आई कि कहीं इन्हें किसी चीज़ की मदद की ज़रूरत ना हो, क्योंकि उस वक्त ऐसे मामला सुनने में आ रहे थे कि जवान बच्चे अपने माँ बाप को घरों से निकाल रहे थे। खैर, मैंने बाइक मोड़ी तो देखा कि वो दोनों बुजुर्ग उसी रोड के एंड में एक पार्क है, उसी के गेट के साथ खड़े हुए हैं और कंटिन्यूसली अंदर की तरफ ही देखे जा रहे हैं। ना हिल रहे हैं, ना एक दूसरे से बात कर रहे हैं। वो दोनों बुजुर्ग कंटिन्यूसली बस एक मखसूस पॉइंट की तरफ देखे जा रहे हैं। अब मुझे थोड़ा डर लगने लगा था, क्योंकि मैं इस सूरत हाल को भांप गया था और मैंने इस रोड के बारे में काफ़ी कहानियां सुन रखी थीं, लेकिन साथ कभी कुछ ना हुआ। कुछ देर के लिए सख्ते में आ गया और तकरीबन 5 मिनट गुजरे और मैं होश में आया और अभी भी उन दोनों बुजुर्गों की नजरें उसी जगह अटकी हुई थीं। फिर आखिर हिम्मत करके पार्क के गेट के सामने बाइक रोकी और उन दोनों बुजुर्गों को सलाम किया, लेकिन उन दोनों बुजुर्गों ने कोई जवाब ना दिया। ये वाकया लिखते हुए भी मेरे हाथ कांप रहे हैं। किस तरह से ये वाकया आपको बता रहा हूँ मेरा खुदा जानता है। जैसी ही मेरी नज़र पार्क पे पड़ी तो मैं देखता हूँ कि उसी पार्क के साथ एक मस्जिद है, वहाँ से बाकायदा एक जनाजा निकल रहा है।
اور سب لوگوں کے قد ایک جیسے، سب لوگوں کی پوشاک ایک جیسی، سب لوگوں کی نظریں بس نیچے زمین کی طرف۔ اور اس وقت میں نے تقریباً 100 سے زائد لوگ دیکھے، لیکن ان کو دیکھ کے ایک الگ وحشت نظر آ رہی تھی، اور وہ تمام لوگ اس جنازے کو لے کے ہماری ہی طرف آ رہے تھے، کیونکہ جس جگہ میں تھا اسی کی اپوزٹ قبرستان تھا۔ میں نے پھر بھی تھوڑی ہمت کر کے ان بزرگوں کو دوبارہ ہم کلام کرنے کی کوشش کی اور کہا، السلام علیکم، یہ جنازہ کس کا ہے؟ اور رات کے 2 بجے وہ بھی؟ ان دونوں بزرگوں نے میری طرف دیکھا، اور جیسے ہی میری طرف انہوں نے دیکھا تو ان دونوں بزرگوں کی نظریں نیچے زمین کی طرف، اور ہاتھوں میں ایک لمبی سفید رنگ کی تسبیح اور ایک ایسی خوشبو جو کافور سے ملتی جلتی تھی۔ انہوں نے میری طرف دیکھ کر ایک عجیب سی بات کہی، ایک عجیب سی لینگویج میں، وہ زبان میں نے کبھی سنی نہیں تھی، اور اس کا مطلب بھی آج تک نہ سمجھ سکا۔ بس یہ کہنا تھا، اور میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی، اور یقین کریں کہ ابھی میں نے پڑھنا شروع ہی کی تھی کہ وہ دونوں بزرگ میری آنکھوں کے سامنے ہی غائب ہو گئے، اور وہ جنازہ اور اس کو جو لوگ لے کے جا رہے تھے، یہ سارا ماجرا ایک ہی لمحوں سے میری آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ خود کو کیسے سنبھالا جائے۔ بڑی مشکلوں سے کال کی اپنے بڑے بھائی کو اور سب کچھ بتایا، اور مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں بائک پہ بیٹھ کے گھر جا سکوں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے آدھے پیر زمین کے اندر ہوں، اور کوئی چیز مجھے قدم بڑھانے سے روک رہی ہو۔ تھوڑی دیر بعد بھائی کو آتا ہوا دیکھا تو بھائی کو سارا واقعہ بتایا، اور پھر بھائی نے کہا کہ رات کو کچھ بھی ہو جائے اس جگہ سے کبھی نہیں آؤ۔ اگلے دن اٹھا تو تیز بخار میں مبتلا رہا۔ پھر پاپا کے ایک دوست حافظ ہیں، انہیں بلایا تو انہوں نے کہا کہ آپ نے جنات کا جنازہ دیکھ لیا ہے، کیونکہ یہی وہ ٹائم ہوتا ہے جب یہ مخلوق اپنی صلاحیتوں سے بھرپور ہوتی ہے، تو رات کے وقت ایسی جگہوں سے گریز کیا کرو۔ پھر مجھے کچھ دنوں تک عجیب و غریب جانور نظر آیا کرتے تھے۔ پھر حافظ صاحب نے دم کیا، پانی دیا، اور ایک تعویذ دیا جو میں اب تک پہن کے رکھتا ہوں، اور وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے الحمدللہ۔ لیکن آج بھی جب وہ وقت یاد آتا ہے تو ایک الگ ہی خوف میں رہتا ہوں۔